अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। गुज़श्ता 12 घंटों में पाकिस्तान में जो चीज़ डिस्कस हो रही है वो शहबाज शरीफ का सरेंडर है कि शहबाज शरीफ साहब ने एक उंगली के सामने सरेंडर कर दिया गया, उन्हें उंगली दिखाई गई और उन्होंने सरेंडर कर दिया है। ये सारा माजरा क्या है वो आपके सामने रखते हैं। आपने नोट किया होगा कि गुज़श्ता चंद हफ्तों में दो काम पाकिस्तान में बहुत तेजी में हुए। एक काम इमरान खान को डिस्क्वालीफाई करना, खान को सजा देना, खान को पकड़कर जेल के सलाखों के पीछे डालना। चंद घंटे इस सारे काम में लगे हैं। हुमायूं दिलावर साहब ने फैसला दिया, मुल्क से बाहर चले गए, तो बहुत जल्दी से ये मामला निपटाया गया। दूसरा जो मामला बहुत तेजी में हुआ, वहां पर अनवारुल्लाह काकड़ जो निगरान वज़ीर आज़म बने, उनकी समरी तैयार हो गई, एक उंगली का इशारा था, फौरी तौर पर फैसला हुआ और शहबाज शरीफ साहब ने अगले 15 मिनट में पीएम हाउस खाली किया। तो ये काम भी बड़ा तेजी में हुआ। तो दो काम बहुत ज्यादा तेजी में हुए हैं, लेकिन इन दोनों कामों के बाद जो रिएक्शन आया है वो एक ही तरह का है, और वो रिएक्शन है कि सांप का सूंघ जाना। यानी खान जब गिरफ्तार हुआ, मरियम साहिबा खामोश, नवाज शरीफ साहब खामोश, बिलावल साहब खामोश, मौलाना साहब खामोश, और अब जब निगरान वज़ीर आज़म काकड़ साहब आए हैं तो मरियम साहबा ट्वीट कर रही हैं कि बच्चों के जो ग्रेड्स हैं और जो बच्चे नंबर लेते हैं वो नंबर नीचे आगे, लिहाजा नंबर बच्चों के ऊपर बढ़ाएं। तो मरियम साहबा खामोश, नवाज शरीफ साहब खामोश, मौलाना साहब खामोश, बिलावल साहब खामोश, और सबको सांप सूंघ गया है। हुआ यह है कि इन सबसे मिसकैलकुलेशन हो गई है, ये मिस रीड कर गए सारी सूरत हाल को और सारी सिचुएशन को। पूरा सिस्टम जब इमरान खान के सामने खड़ा था, इमरान खान और पूरा सिस्टम आमने सामने खड़े थे, तो उस वक्त होना तो ये चाहिए था कि सियासतदान खान के साथ खड़े होते, लेकिन ये एंटी खान चले गए, ये खान के खिलाफ खड़े हो गए और सिस्टम को मौका फराम किया कि वो इमरान खान को बिल्कुल तहस नहस कर दे, खान को गिरफ्तार कर दे, खान को डिस्क्वालीफाई कर दे, इमरान खान को तोड़ दे, खान के स्पिरिट को हर्ट कर दे। लेकिन इन्हें शायद ये अंदाजा नहीं था कि जब सिस्टम खान को साइड पर कर देगा, खान को कॉर्नर कर देगा, तो फिर सिस्टम किसके पीछे आएगा, फिर ये किस तरह से सिस्टम को फेस करेंगे और ये किस तरह से मामलात को सेटल करेंगे। और वही चीज होती हुई नजर आ रही है। 85 रुकने काबीना थी, तकरीबन 150 इन्होंने जहाज की चूटे लिए, दुनिया भर के ये ममालिक घूमते रहे, लूट फूट का बाजार इन्होंने गर्म किए रखा। लेकिन अब इनके लिए जो तत्ता तवा तैयार हो रहा है वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन जो अंदरूनी खबर है कि हुआ क्या असल में, हारून रशीद साहब ये रिपोर्ट करते हैं कि शहबाज शरीफ साहब की सुबह कुछ अखबार नवीसों से, साथियों से मुलाकात हुई और शहबाज साहब ने कहा कि एक दो दिनों में जी निगरान वज़ीर आज़म का फैसला हो जाएगा और मैं चला जाऊंगा और 14 अगस्त का जो झंडा है वो भी मैं लहराऊंगा और सारे मामला खत्म हो जाएंगे। लेकिन उसके चंद घंटों बाद राजा रियाज साहब पहुंचते हैं और उन्होंने एक चिट निकाली और चिट के ऊपर अनवारुल्लाह काकड़ साहब का नाम लिखा हुआ था। और जो राजा रियाज साहब है उन्होंने शहबाज साहब से आंखें मिलाई, आंखों ही आंखों में गुफ्तगू हुई और राजा रियाज साहब ने अपनी मोटी सी उंगली लगाकर नाम के ऊपर रख दी। और जो ही अनवारुल्लाह काकड़ के नाम के ऊपर रख दी तो शहबाज साहब ने उधर ही हाथ खड़े किए, उन्होंने कहा जी मैं साइन कर देता। तो शहबाज साहब ने, बताया जा रहा है कि उंगली के सामने सरेंडर किया है और चंद मिनटों में सरेंडर किया और उसको हेजिटेट भी नहीं किया। ये सिर्फ हम बातचीत नहीं कर रहे, ये शहबाज शरीफ साहब का सिर्फ अकेले का सरेंडर नहीं था, बल्कि पूरी तमाम तर पॉलिटिकल क्लास जो पाकिस्तान में इस वक्त सिस्टम को सपोर्ट करती रही, जब बदतरीन एक तरीके से सियासी जमात को खत्म किया जा रहा था, बहुत सारे साफी इसके साथ खड़े थे, लफाफी खड़े थे, पाकिस्तान का मीडिया इसके साथ खड़ा रहा। गरीदा फारूकी साहिबा को 16 माह बाद जाकर उन्हें जाग आई है, उनकी सुबह हुई है और उन्होंने एक ट्वीट किया जिससे आपको समझ आ जाएगी कि असल में उन चंद मिनटों में हुआ क्या है। गरीदा फारूकी साहबा लिखते हैं कि 30 सालों बाद नवाज शरीफ को एक और काकड़ के हाथों शिकस्त हुई है। यानी ये नवाज शरीफ की शिकस्त गर्दानती हैं शहबाज शरीफ साहब के उंगली के सामने सरेंडर को। जुलाई 1993 में उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल वहीद काकड़ ने सदर गुलाम इसहाक खान और वज़ीर आज़म नवाज शरीफ दोनों के आपस के बढ़ते हुए तनाज़ात के बाइस नवाज शरीफ से इस्तीफा लिया था और नवाज शरीफ को घर भेजा था। यानी कि एक काकड़ ने 1993 में मियां नवाज शरीफ को घर भेजा था। और उसके बाद लिखती हैं कि फास्ट फॉरवर्ड अगस्त 2023, यानी आज कल की बात कर रही है, एस्टेब्लिशमेंट से अच्छे ताल्लुकात रखने वाले सेनेटर, स्पेसिफिकली इन्होंने नाम एस्टेब्लिशमेंट लिखा है कि एस्टेब्लिशमेंट से अच्छे ताल्लुकात रखने वाले सेनेटर अनवारुल्लाह काकड़ निगरान पीएम बन गए। और ये सेनेटर सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट से अच्छे ताल्लुकात वाले सेनेटर नहीं है। जिन्होंने सरेंडर किया शहबाज शरीफ साहब, वो कल के दिन ही कह चुके थे कि मैं एस्टेब्लिशमेंट की आंखों का तारा हूं, मैं एस्टेब्लिशमेंट का दुलारा हूं, मैं एस्टेब्लिशमेंट का फेवरेट चाइल्ड हूं, मैं एस्टेब्लिशमेंट का एक मोस्ट लविंग पर्सन हूं इन पाकिस्तान। तो वो बाकायदा इसको मेडल के तौर पर, अब वो इसको लॉरल और ग्लोरी के तौर पर देखते हैं, तो उनका जिक्र नहीं किया। वो कहते हैं एस्टेब्लिशमेंट से अच्छे ताल्लुकात रखने वाले सेनेटर अनवारुल्लाह काकड़ निगरान वज़ीर आज़म बन गए और एक और काकड़ ने नवाज शरीफ की उम्मीदों का रास्ता रोक दिया। तो ये एक और काकड़ ने नहीं रोका, सिर्फ काकड़ एस्टेब्लिशमेंट के साथ अच्छे ताल्लुकात नहीं है, बल्कि शहबाज शरीफ साहब ने सरेंडर करके अपने भाई की उम्मीदों का, पाकिस्तान की बड़ी सियासी जमातों की उम्मीदों का, सबका के ऊपर असल में उस तरह चलाया है। आपको याद होगा निगरान वज़ीर आज़म के लिए बार बार मुलाकातें, मैराथन मुलाकातें होती रही, बरतानिया से बाहर आए, दुबई के अंदर, मिडिल ईस्ट में, सऊदी अरब गए और वहां पर हज के दौरान और आगे पीछे मुलाकातें, और कहा जा रहा था कि बहुत बड़ा कोई फार्मूला ये डिवाइस कर रहे हैं और फार्मूला आने वाला है
لیکن وہ فارمولا کاکڑ کی صورت میں آیا. ایک کاکڑ 1993 نواز شریف کو فارغ, اور اب غریدہ فاروقی صاحبہ کے مطابق ایک اور کاکڑ 2023 اور میاں صاحب کی امیدیں فارغ. یعنی کہ خان کا راستہ نہیں رکا, یہ میاں صاحب کا راستہ رکا ہے. حد تو یہ ہے کہ اعلان بھی راجہ ریاض نے کیا اور شہباز شریف صاحب نے خاموشی سے سائن کر کے گھر چلے گئے. اب یہ جو سائن ہے خاموشی سے, یہ سرنڈر ہے. یہ بھی کہہ رہی ہیں کہ میاں صاحب آپ سرنڈر کر گئے ہیں, آپ نے گھٹنے ٹیک دیے ہیں اور آپ لمبے پڑ گئے ہیں. اب ہوا یہ ہے کہ جو ہی یہ حکومت گئی ہے تو خبریں آ رہی ہیں, بہت سارے مستند صحافی رپورٹ کر رہے ہیں کہ 85 رکنی جو کابینہ تھی جو لوٹ پھوٹ کر کے گئی ہے, ان کی لسٹیں تیار ہو گئی ہیں اور 17 لوگوں کے نام لکھ لیے گئے ہیں کہ ان سے پیسے ریکور کیے جائیں گے. یعنی جو مال وہ کھا کر گئے ہیں, جو یہ پکوڑے سموسے اور جو کچھ پی ایم ہاؤس میں وہ کھاتے رہے گند, یہ سب کچھ ان سے دوبارہ سے ریکور کیا جائے گا. جتنی لوٹ پھوٹ انہوں نے کی ہے وہ دوبارہ سے ان سے پیسے نکالے جائیں گے. چونکہ اسٹیبلشمنٹ کو ایک تو تانا یہ ملتا رہا کہ آپ نے عمران خان کے خلاف خان کی پارٹی توڑی ہے یا آپ خان کے اگینسٹ گئے ہیں, لیکن دوسرا تانا جو اسٹیبلشمنٹ کو ہمیشہ سے ایک بہت زیادہ فیس کرنا پڑا وہ یہ تھا کہ چلیں خان کو آپ نے نکال دیا تھا, لیکن آپ لے کر کس سے آئے تھے؟ آپ جنہیں لے کر آئے تھے ان کی تو تاریخ بھری ہوئی ہے, ان کی تو کتابیں بھری ہوئی ہیں کہ وہ تو کرپٹ لوگ ہیں, وہ تو آپ کے خلاف کیمپین چلاتے رہے, وہ تو ملک کے خلاف کیمپین چلاتے رہے, ان کے حوالے سے بہت ساری ایک لسٹ ساری موجود ہے. تو اسٹیبلشمنٹ اب یہ ڈیسائیڈ کر چکی ہے, یا جو فیصلہ ساز ہیں وہ ڈیسائیڈ کر چکے ہیں, پاور کوریڈورز ڈیسائیڈ کر چکے ہیں کہ جو نیا نگران سیٹ اپ آئے گا, جو انوار اللہ کاکڑ صاحب کا سیٹ اپ ہوگا, یہ احتساب کرے گا. اور یہ احتساب کرے گا یہ 85 رکنی جو کابینہ تھی جنہوں نے 150 دورہ کیا برطانیہ کا اور دنیا بھر کے ممالک میں یہ چھوٹے لیتے رہے, نئے پرس خریداریاں کرتے رہے اور نئے پتہ نہیں کیا کیا خریداریاں کرتے رہے, تو ان سب کا احتساب ہوگا اور اس کی باقاعدہ سے لسٹیں تیار ہو چکی ہیں. تو یہ ساری ایک مس کیلکولیشن ہوئی ہے, کیونکہ شہباز صاحب کے سرنڈر پر پیپلز پارٹی یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے تو کاکڑ صاحب کا نام ہی نہیں دیا تھا, کم از کم ان میں سے کسی ایک نام کا انتخاب کر لیتے جو ہم نے دیا تھا, یا کم از کم ہم سے پوچھ لیتے. مولانا صاحب خاموش ہے اور ان کی خاموشی یہ بتا رہی ہے کہ سرنڈر بہت بڑا سرنڈر ہے اور یہ سب کے لیے حالات بہت زیادہ خراب ہوئے ہیں. پی ٹی آئی کا رد عمل آیا ہے اور پی ٹی آئی کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت تحریک انصاف سے نہیں پوچھا گیا, ان سے نہیں مشاورت کی گئی. شہباز شریف صاحب نے اپنے بھائی سے نہیں پوچھا, نواز شریف صاحب سے نہیں پوچھا, تو پی ٹی آئی سے بہرحال کیا پوچھتے. لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ ہم سے نہیں پوچھا گیا, لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انوار اللہ کاکڑ کے اوپر اب ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ فوری طور پر ملک میں انتخابات کروائیں, اور اگر 35% بھی انتخابات شفاف ہوتے ہیں تو آپ یقین جانیے اس ملک کے اندر جو ایک کنٹرول ہے, سیاسی کنٹرول ہے, وہ ختم ہو جائے گا. لیکن سیاسی کنٹرول تبھی ختم ہوگا جب میاں صاحب اگر روش بدلتے سیاسی جماعتوں کو گرانے کی اور انہیں توڑنے کی. اگر یہ تمام تر سیاسی جماعتیں مفادات سے نکل کر ایک بار اصول کی سیاست کر لیتی اور ایک اور حکومت کو اس طرح سے ایکسپلوئٹ, اس کے خلاف اس طرح کی وائلیشنز نہ کرتی, اگر میڈیا اصول کے ساتھ کھڑا ہو جاتا, اگر صحافی اصول کے ساتھ کھڑے ہو جاتے, اگر چند ایک ارشد شریف, عمران ریاض خان جیسے چند ایک صحافی جو اصول کے اوپر کھڑے رہتے, تو شاید پھر جا کر آپ یہ کہہ سکتے تھے کہ پاکستان کا جو سیاسی ڈھانچہ ہے بچ جاتا, لیکن نہیں بچا. obviously چونکہ یہ اس قابل نہیں تھے, انہوں نے بہت ساری دو نمبریاں کی ہیں, ان کے اپنے جو انڈے ہیں وہ سارے گندے ہیں, لہٰذا یہ ملبہ کہیں اور پر ڈالتے رہتے ہیں اور یہ جنگ چھیڑ لیتے ہیں کہیں اور پر. لیکن حقیقی بات یہ ہے کہ یہ خود کریڈیبل لوگ نہیں ہیں, یہ کریڈیبل پولیٹیکل کلاس ہے ہی نہیں, بلکہ یہ پولیٹیکل کلاس ہی نہیں ہے, یہ مفادات کا ایک ٹولہ ہے جو اکٹھا ہوا ہے. ٹویٹر پر ٹرینڈ چل رہا ہے اور وہ ٹرینڈ ہے قوم کی شہرگ عمران خان. قوم ابھی بھی عمران خان کو نہیں بھول رہی, روزانہ کی بنیاد پر ٹرینڈ چلتے ہیں, خان کی تقاریر شیئر ہوتی ہیں, اور یہ بات درست ہے کہ لوگ عمران خان کو آج بھی اسی طرح سے یاد کر رہے ہیں جس طرح سے جب وہ باہر تھے اور تقاریریں کر رہے تھے. خیال رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ.